جی अस्सलाम वालेकुम। NA 249 कराची में ज़िमनी इंतखाब हो गया और हमने देखा कि जो सिलसिला सेनेट के इंतखाबात से शुरू हुआ था, फिर डस्का तक पहुंचा, वो कराची के इंतखाबात में भी हमें नजर आया कि अपोजिशन की पार्टियां जो हैं उनमें दूरियां ऐसे लगता है कि ज्यादा बढ़ रही हैं, आपस में इल्जामात का तबादला हो रहा है। इलेक्शन से पहले ये अंदाजा लगाया जा रहा था कि तहरीक इंसाफ जिसके फैसल वार्ड हाउस सीट से जीते थे 2018 में, उनकी जगह इस दफा अमजद आफरीदी को टिकट दिया गया था, उनके दरमियान और मुस्लिम लीग नून के मिफ्ता इस्माइल के दरमियान मुकाबला होगा और कांटे का मुकाबला होगा। अगरचे वो मुकाबला जो है, अगर उसको 1-1 देखा जाए तो वो उस तरह से नहीं रहा। मिफ्ता इस्माइल ने अमजद आफरीदी से ज्यादा वोट हासिल किए, बहुत ज्यादा उनसे लीड थी, तकरीबन 3-4 हजार वोट उनसे ज्यादा लिए और दूसरे नंबर पर आए। और पीटीआई जो है वो 5वें नंबर पर चली गई, जो कि उनके लिए बहरहाल एक आई ओपनर जरूर है कि वो जो ये दावा करते थे कि हमने कराची में MQM की जो बादशाहत थी, जो उनकी मोनोपोली थी, उसको तोड़ दिया है और कराची ने हमें एक चांस दिया है अपनी खिदमत करने का, वो खिदमत करने में वो नाकाम रहे हैं। पिछले 3 साल में कोई उनकी ऐसी कारकर्दगी, ऐसी प्रेजेंस न सिर्फ उस हल्के में बल्कि पूरे शहर में नजर नहीं आई, जिसकी बुनियाद पर लोगों ने उनको रिजेक्ट कर दिया है। लेकिन जो झगड़ा शुरू हुआ है इस वक्त, वो पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के दरमियान है, क्योंकि पीपल्स पार्टी रादर अनएक्सपेक्टेडली ये नशिस्त जीत गई है। अगरचे सिंध में उनकी हुकूमत है और जाहिर है कि जो इनकम्बेंट गवर्नमेंट्स होती हैं उन्हें हमेशा एक एडवांटेज होता है, वो तरक्याती काम भी करवा सकती हैं, वो आवाम से दावे भी कर सकती हैं और लोगों को ये उम्मीद होती है कि क्योंकि ये हुकूमत में है, अगर हम इनके उम्मीदवार को वोट देंगे तो शायद हमारे काम होना आसान होगा। और पाकिस्तान में ट्रेडिशनली यही पैटर्न रहा है कि जो हुकूमत एक इक़्तिदार में होती है जिस जमात की, उनको ज़िमनी इंतखाबात में एक एज होता है, उनको कामयाबी मिलती है। सो ये तो हुआ, लेकिन जो अंदाजे लगाए जा रहे थे इलेक्शन से पहले, उसमें पीपल्स पार्टी कहीं नजर नहीं आ रही थी। सो उनका इस तरह से इलेक्शन जीत जाना जो है, उसको थोड़ा सा शुबे की नजर से देखा जा रहा है। ये इल्जामात लगाए जा रहे हैं कि शायद उन्होंने सेनेट के इंतखाबात में जो एक मुबैना डील कर ली थी एस्टैब्लिशमेंट से, ये भी उसी का हिस्सा है जिसकी बुनियाद पर जो है उनको ये इलेक्शन जिताया गया, ये सीट उनको इनाम में दी गई। और इन इल्जामात की बुनियाद ये है कि जो रिजल्ट्स हैं वो खासी ताखीर से आए, हालांकि टर्नआउट जो है वो बहुत लो रहा, तकरीबन 14-15% जो है वोट पोल हुए। तो इतने थोड़े वोट्स को काउंट करने के लिए और नतीजा अनाउंस करने के लिए जो है इतनी ज्यादा देर हुई, उसकी वजह से लोगों में शुबहात पैदा हो रहे हैं। देखिए, मैं ये कहता हूँ कि अगर मुस्लिम लीग नून का ये इस्तदलाल था डस्का में कि उनकी प्रेजेंस है पंजाब में, पीपल्स पार्टी की प्रेजेंस नहीं है, इसलिए पीपल्स पार्टी को उन्हें सपोर्ट करना चाहिए, तो बहरहाल इसी तरह से मुस्लिम लीग नून की भी प्रेजेंस सिंध में या कराची में उस तरह से नहीं है जिस तरह से पीपल्स पार्टी की है। अगर कोई रॉन्ग डूइंग हुई है, अगर कोई धांधली हुई है और उसके सबूत मौजूद हैं, तो उसको इलेक्शन कमीशन में पेश करना चाहिए और जो कानूनी तरीकाकार है वो इख्तियार करना चाहिए, जैसे आपने डस्का के इलेक्शन में किया। और हमने देखा कि इलेक्शन कमीशन का एक प्रोएक्टिव किरदार उस वक्त नजर आया, जिसकी सबने तारीफ भी की, सबने ये कहा कि इलेक्शन कमीशन ने बहुत इंडिपेंडेंटली फैसला किया है। और उसके बाद केस जो है वो सुप्रीम कोर्ट तक भी गया। तो आपके पास लीगल चैनल्स अवेलेबल हैं, आप उन पर इन्हिसार करें। आपस में जो है वो इल्जामात का तबादला करने से अपोजिशन सिर्फ कमजोर होगी, उसका जो है वो कोई फायदा नहीं होगा इन द लॉन्गर रन। और खास तौर पर एक ऐसे वक्त में जब मुस्लिम लीग नून पीटीआई से भी लड़ रही है, वो पीपल्स पार्टी से भी लड़ रही है, और इलेक्शन के फौरन बाद जो है वो नवाज शरीफ ग्रुप ने, मरियम नवाज ग्रुप ने और शहबाज शरीफ ग्रुप ने एक दूसरे पर इल्जामात भी लगाने शुरू कर दिए कि शायद आपने हमें उतना सपोर्ट नहीं किया जितना आपको करना चाहिए था। तो अगर आप इंटरनली डिवाइडेड हैं तो आप अपने दुश्मन का मुकाबला, सियासी दुश्मन का मुकाबला किस तरह कर सकते हैं। सो मेरी उम्मीद ये है कि ये जमात जो इलेक्शन हारी है,
یہ تھوڑی سی انورڈلی سول سرچنگ بھی کرے گی. 600-700 ووٹوں کا فرق ہے. نظر ثانی کی درخواست بھی دی جا سکتی ہے, ووٹوں کا ریکاؤنٹ بھی کروایا جا سکتا ہے. سو دیکھتے ہیں کہ اس کے نتیجے میں ان کو کوئی ریلیف ملتا ہے یا نہیں ملتا. لیکن اس کے باوجود اس الیکشن میں بہت ساری ایسی اور چیزیں ہیں جو حیران کن ہیں. پیپلز پارٹی کا جیتنا, جیسے میں نے کہا, وہ ایک حیران کن چیز ہے. تحریک لبیک کی پریزنس جو ہے وہ ہمیں ایک دفعہ پھر نظر آئی, اور ایک طرف آپ ان کو بین کر رہے ہیں, دوسری طرف وہ الیکشن میں اس طرح کھلے عام حصہ لے رہے ہیں, اور تیسرے نمبر پر آئے ہیں, اچھے بھلے ووٹ لیے ہیں انہوں نے. سو یہ بھی ایک کاز آف کنسرن ہونا چاہیے کہ ان کی جو انگریس ہے, جو وہ اپنا گراؤنڈ بنا چکے ہیں عوام میں, اس کو شاید صرف ایک بین سے, ایک پابندی سے دور کرنا ممکن نہیں ہے. آپ کو اس مسئلے کو کسی اور طریقے سے, سیاسی طریقے سے, قانونی طریقے سے ہینڈل کرنا پڑے گا. پھر اس کے بعد جو لو ٹرن آؤٹ ہے وہ ایک بہت بڑا فیکٹر ہے کہ ایک اتنی بڑی آبادی کے شہر میں, پاکستان کے سب سے بڑے شہر میں, جہاں الیکشن جو ہے وہ ٹریڈیشنلی بہت ایک ہیپننگ موقع ہوتے ہیں, بہت زیادہ ووٹ ان حلقوں میں پول کیے جاتے رہے ہیں, وہاں اس دفعہ صرف جو ہے وہ تقریباً 14-15% کے قریب ٹرن آؤٹ رہا, اور جیتنے والے امیدوار نے 15-15.5 ہزار ووٹ لیے. تو کیا 85-86% لوگ جس الیکشن میں حصہ نہ لیں اس حلقے کی نمائندگی کو لیجیٹیمیٹ نمائندگی کہا جا سکتا ہے؟ اور کیا ایسا یہ جماعتیں کر رہی ہیں جس کی وجہ سے لوگ اس پورے پروسیس سے متنفر ہو رہے ہیں؟ اس پر بھی سوچنے کی ضرورت ہے. اور اگر ہم جو مہاجر ووٹ ہے, ایتھنک ووٹ ہے اس علاقے کا, اس کا جائزہ لیں تو ہم نے دیکھا کہ وہ ووٹ سپلٹ ہوا ہے ایم کیو ایم پاکستان کے درمیان, جو اب یہ کلیم کرتے ہیں کہ ان کا الطاف حسین سے کوئی تعلق نہیں رہا, اور پی ایس پی کے درمیان, پاکستان سرزمین پارٹی جس کو مصطفیٰ کمال لیڈ کر رہے ہیں. وہ یہ امید کرتے تھے کہ شاید اس دفعہ وہ نشست جیت جائیں گے, ایسا نہیں ہوا. لیکن اگر آپ ان دونوں فیکشنز کے ووٹس کو اکٹھا کریں تو ان کے ووٹ جیتنے والے امیدوار سے زیادہ بنتے ہیں. اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ وہ جو مہاجر ووٹ ہے وہ اپنی جگہ موجود ہے, اگرچہ وہ سپلٹ ہو گیا ہے, اور جو یہ خیال تھا کہ شاید وہ کسی الٹرنیٹیو کی طرف دیکھ رہے ہیں اور وہ کسی اور امیدوار کو ووٹ دیں گے, ایسا نہیں ہوگا. سو یہ تمام وہ فیکٹرز ہیں, جیسے میں نے کہا تحریک لبیک کا تیسرے نمبر پہ آنا, پیپلز پارٹی کا ان ایکسپیکٹڈلی جیتنا, پی ٹی آئی کا اپنی جیتی ہوئی سیٹ پر ہارنا اور نمبر 5 پر جانا, لو ٹرن آؤٹ ہونا, جن کو دیکھنے کی ضرورت ہے. جو ایک بیٹرنس کریٹ ہو گئی ہے پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے درمیان, یہ ایسے لگتا ہے کہ آنے والے چند دنوں میں, اور خاص طور پر الیکشن کے قریب جاتے جاتے اگلے 2 سال میں مزید اس میں اضافہ ہوگا, یہ کمی نہیں ہوگی. اور یہ جو 3 وے فائٹ ہوگی مسلم لیگ نون کے درمیان, پیپلز پارٹی کے درمیان اور پی ٹی آئی کے درمیان, اس میں کون کہاں کھڑا ہوتا ہے اور کس کو اس کا فائدہ ہوتا ہے اور کس کا نقصان ہوتا ہے, یہ ہمیں دیکھنا ہوگا. پیپلز پارٹی بظاہر ایسے لگتا ہے کہ وہ اس میں سے اپنے لیے ایک اپرچونٹی ڈھونڈ رہی ہے, اپنے آپ کو ایک الٹرنیٹیو کے طور پر جو مقتدرہ قیادت ہے, مقتدرہ ادارے ہیں, ان کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کر رہی ہے. سو دیکھتے ہیں کہ اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے. بہرحال جو پاکستان کا سیاسی منظرنامہ ہے وہ کافی اس وقت کہنا چاہیے کہ وشیٹ ہو گیا ہے, کافی اس میں زہر گھل گیا ہے, اور اس کے اثرات ہمیں آگے دیکھتے ہوئے, آگے چلتے ہوئے نظر آتے رہیں گے. آپ کا بہت شکریہ.